अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कल मैं मिर्ज़ा साहब के ऑनलाइन प्रोग्राम का वेट कर रहा था, तभी मैंने हनीफ़ कुरैशी का पॉडकास्ट देखा। तो मैंने देखा कि उसमें उन्होंने काफ़ी इलॉजिकल बातें करी हैं और बहुत झूठ भी बोले हैं, मिर्ज़ा साहब से रिलेटेड भी झूठ बोले हैं। तो उनकी 2-3 बातें ऐसी हैं जो डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। उनको हम डिस्कस करेंगे फैक्ट्स के साथ और आपको भी ये पता चल जाएगा कि कैसे वो बातों को तोड़-मरोड़ के पब्लिक के सामने रखते हैं। बाकी वैसे उन्होंने बातें तो बहुत सारी करी हैं और वही रोना-धोना भी था कि इंजीनियर साहब बाबू को ऐसा बोलते हैं, वैसा बोलते हैं। लेकिन वो सब डिस्कस करना अब ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अब आवाम काफ़ी समझदार हो चुकी है और फिर इंजीनियर साहब की हज़ारों वीडियोज़ हैं यूट्यूब पर और फिर उनके स्टूडेंट्स भी एक्सपोज़ करते रहते हैं इस तरह की बातों को। तो बहरहाल मैंने कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स पर जल्दी से बस 4-5 मिनट में बात करके आपके सामने फैक्ट्स रखने हैं, ताकि आप लोगों को ये पता चले कि कैसे ये बातों को तोड़-मरोड़ के अपने फ़िरके को प्रमोट करते हैं। और जब भी कोई ऐसी बात करेगा अपने फ़िरके को प्रमोट करने की, इंशाअल्लाह इस चैनल पर उसको एक्सपोज़ करते रहेंगे और एक उम्मा सिर्फ़ मुस्लिम बनाने की कोशिश करते रहेंगे। तो आप भी ज़रूर सब्सक्राइब करें एक उम्मा मुस्लिम को। तो उस पॉडकास्ट में जब हनीफ़ कुरैशी साहब से पूछा कि इंजीनियर साहब पर 295C सही थी, तो उसके जवाब में वैसे तो उन्होंने काफ़ी कुछ बोला, मतलब वही सब जो ये फ़िरका परस्त तौले में काफ़ी टाइम से बोल रहे हैं। लेकिन हनीफ़ कुरैशी जो हैं वो फ़िरका परस्त होने के साथ-साथ एक नंबर के झूठे भी हैं और यहाँ भी एक बात उन्होंने साफ झूठ बोली। उन्होंने नक़्ल कुफ़्र नबाशिर के ऊपर कहा कि अगर किसी कुफरिया बात, किसी कुफ्र का रद्द करने के लिए आपको वो कुफरिया स्टेटमेंट बोलना पड़ता है, तो ठीक है, क्योंकि आपने वो बात बोली ही इसलिए ताकि वो बात बोल के फिर उसका रद्द करें। लेकिन इसके अलावा कोई कुफरिया कलिमात बोलता है तो नक़्ल कुफ्र नबाशिर नहीं होगा, बल्कि फिर जो बोलेगा उसने भी कुफ्र किया, ये माना जाएगा। और कहते हैं यहाँ इंजीनियर साहब को जब बुरा बोला गया, मतलब जब इंजीनियर साहब को ये बोला कि आपको तो फला फला लोग बुरा कहते हैं, गलत कहते हैं, तो उसके जवाब में इंजीनियर साहब ने नक़्ल कुफ्र वाली स्टेटमेंट बोली। हनीफ़ कुरैशी साहब, आप मुफ्ती होके और खुद को आशिक रसूल कहते हो और फिर इतना झूठ, इतना फरेब। मुझे तो लगता है आपने झूठ बोलने में भी कोई डिग्री करी है, वो आपने बताया नहीं इस पॉडकास्ट में, नेक्स्ट टाइम से ज़रूर बताना। अब लॉजिकली भी देखो, अपना बुग्ज में भरा हुआ दिमाग थोड़ा सा लगा लेते तो खुद आपको लगता कि बात ठीक नहीं है। अगर इंजीनियर साहब से ये सवाल होता कि आपको फला फला लोग बुरा कहते हैं, गलत कहते हैं, तो क्या ये जवाब होता इस्लाम में क्रिश्चियन की औरतों से भी निकाह जायज़ है और इस्लाम इतना फेवर करता है क्रिश्चियंस को भी। मतलब क्या हो गया है आपको? लगता है कुछ कमी आ गई है इंजीनियर साहब के बुग्स में। आप मुफ्ती साहब इलाज करवाओ अपना। सही बोल रहा हूँ मैं। आप खतरनाक बनते जा रहे हो सोसाइटी के लिए। सच्चाई ये है कि इंजीनियर साहब ट्रांसजेंडर्स के हुकूक बयान कर रहे थे और बता रहे थे कि ट्रांसजेंडर्स को भी उनके हुकूक मिलने चाहिए। हम उन सबको मार तो नहीं सकते, यहाँ तो काफिर भी रह रहे हैं इस दुनिया में और इस्लाम में तो इतनी टॉलरेंस है कि क्रिश्चियन औरत से भी निकाह जायज़ है। इस्लाम तो क्रिश्चियंस को भी इतना फेवर देता है। तो इस तरह हुई थी ये बात। इंजीनियर साहब के खुद के मुतालिक तो कोई बात ही नहीं हो रही थी यहाँ। प्रूफ के लिए थोड़ी सी वीडियो भी दिखा देता हूँ आपको। दरअसल हुआ कुछ यूं कि इंजीनियर साहब ट्रांसजेंडर के इंसानी हुकूक के बारे में बात कर रहे थे, तो वहां पर उन्होंने मिसाल देते हुए फरमाया कि हमारा दीन तो इतनी रिलैक्सेशन देता है कि अल्लाह पाक ने हमें ईसाई औरतों से शादी करने की इजाजत दी है, जबकि और आज अल्लाह का शुक्र है कि तबलीग जमात में सैकड़ों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो इस कम्युनिटी से वाबस्ता है, जो अनअटेंडेड थी मजहबी तबके के एतबार से, और वो राह रास्ते आ चुके हैं। तो इनके राइट्स के लिए आवाज बुलंद करनी चाहिए। बाकी जिन लोगों की आपने बात की है, हम उन्हें 100% गलत समझते हैं, लेकिन इस प्लेनेट अर्थ पे उन्हें भी रहने का हक है। उनको आपने दुनिया से खत्म नहीं करना। अल्लाह ताला ने क्या सारे काफिर दुनिया से खत्म कर दिए? देखें, अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरा भी समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूं अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरह माइदा की आयत नंबर 5 में। शर्म करो मुफ्ती साहब, और कितने झूठ बोलोगे। बाकी दोस्तों, आगे जो बात मैं करने जा रहा हूँ वहाँ इनकी चालाकी देखना, कैसे ये लोगों को प्रेशर में लेते हैं। और ठीक ऐसा ही किया इन्होंने रेहान तारिक के साथ भी। जब रेहान तारिक ने बोला कि क्या वो मुफ्ती गलत हैं जिन्होंने फतवे दिए कि इंजीनियर साहब पर 295C नहीं बनती, तो मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब कहते हैं कि वो फतवे नहीं हैं, वो तो राय है और फतवे तो यहाँ सैकड़ों आए हैं इंजीनियर साहब के खिलाफ। वाह मुफ्ती साहब, आपका फतवा तो फतवा और दूसरे का फतवा रद्दी। वाह।
مطلب جو بات آپ کے خلاف ہو وہ سب غلط۔ جب آپ حضرت معاویہ کا ذکر ایسے کرتے تھے، نو معاویہ، نو ڈیمانڈ معاویہ، تب بھی آپ صحیح تھے اور آپ کے مخالفین غلط۔ اور جب آپ خود یہ کہتے ہو ٹی وی چینل پر بیٹھ کے اس معاملے میں ہمیں اپنی زبانیں بند رکھنی چاہیے، تب بھی آپ ہی صحیح۔ پھر آپ اپنے یوٹیوب چینل پر اس معاملے کو بیان کرتے ہو، تب بھی آپ ہی صحیح۔ دراصل بات یہ ہے کہ آپ جھوٹے ہونے کے ساتھ ساتھ موقع پرست بھی ہو۔ جب کوئی آپ کے سامنے دیوبندی بریلوی ہوتا ہے تو الگ بات کرتے ہو اور موقع دیکھ کے پلٹی مار دیتے ہو۔ موقع پرست مفتی حنیف قریشی، جیسا کہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ موقع دیکھ کر انہوں نے انجینئر صاحب کی پیٹھ پر وار کیا۔ خیر، میں اب پوائنٹ پر آتا ہوں۔ آپ کہتے ہو سینکڑوں فتوے، کہاں ہیں؟ سینکڑوں فتوے دکھاؤ نا۔ آپ کی پارٹی کے وکیل اور حمیر قادری تو گلی محلے کے ایک چھوٹے سے مولوی نے فتویٰ دیا تو اس کو بھی ویڈیو بنا کے دکھا رہے تھے، تو کہاں ہیں وہ سینکڑوں فتوے؟ اور پنجاب قرآن بورڈ کی بات کرتے ہو، میں ایکسپوز کرتا ہوں اس کے پیچھے کیا گیم ہے، کیسے وہ فتویٰ آیا۔ وہ تو ریحان طارق صاحب تھے، ان کو انہوں نے بھرم میں لے لیا، ورنہ جب یہ کہہ رہے تھے سینکڑوں فتوے، فائل رکھی ہے، تبھی بولنا تھا دکھاؤ نا فائل، تبھی سب کے سامنے ایکسپوز ہو جانا تھا انہوں نے۔ اب سنو پنجاب قرآن بورڈ والی بات، ہر 2 منٹ میں بول رہے تھے نا پنجاب قرآن بورڈ، پنجاب قرآن بورڈ، وہاں سے بھی فتویٰ آ گیا۔ دوستو میں بتاتا ہوں آپ کو کیسے پنجاب قرآن بورڈ سے انجینئر صاحب کے خلاف فتویٰ آیا۔ پنجاب قرآن بورڈ کے چیئرمین تھے پہلے ڈاکٹر رغیب نعیمی صاحب، یہ وہی ہیں جو ابھی نظریاتی کونسل کے چیئرمین تھے اور یہی ہیڈ تھے جب نظریاتی کونسل نے وہ انجینئر صاحب کے خلاف فیصلہ دیا۔ تو یہ رغیب نعیمی صاحب چیئرمین تھے پنجاب قرآن بورڈ میں پہلے، انہوں نے ہی پنجاب قرآن بورڈ کا سیٹ اپ کیا اور ظاہر ہے کہ مفتی ہائر جو بھی کیے ہوں گے ان کے انڈر میں ہی ہوئے ہوں گے۔ اب بعد میں انہوں نے وہ پنجاب قرآن بورڈ کی چیئرمین کی کرسی چھوڑ دی اور یہاں نظریاتی کونسل کے چیئرمین بن گئے، تو وہاں پنجاب قرآن بورڈ میں بھی کوئی نیا چیئرمین نہیں بنا۔ مطلب ابھی بھی جو بھی وہاں کا سسٹم چلا رہے ہیں وہ سب رغیب نعیمی صاحب کے انڈر والے ہی مفتی مولانا ہیں۔ اب نظریاتی کونسل اور ان کے ہیڈ رغیب نعیمی، ان کی کریڈیبلٹی کا تو کیا ہی بتاؤں، آپ کو پتہ ہی ہوگا۔ انجینئر صاحب والے معاملے میں ان کے ممبر طاہر اشرفی پہلے سے ہی یہ بول رہے تھے، ارے جیسا ہم بڑے مرزا کو سمجھتے ہیں ایسے ہی ہم چھوٹے مرزا کو بھی سمجھتے ہیں۔ سماعت ہونے سے 1 یا 2 دن پہلے ہی ایسا بول رہے تھے۔ یہ وہ مفتی واحد قریشی والی ویڈیو وائرل ہوئی تھی نا، اس میں بولا تھا انہوں نے کہ طاہر اشرفی صاحب تو پہلے سے ہی یہ بول رہے ہیں اور انہوں نے تو انجینئر صاحب کے خلاف ہی فیصلہ دینا ہے۔ اور کمال کی بات دیکھو، ان مفتیوں کی اپنے ہی فریب والی حرکت کو شیخی کے ساتھ بیان کر رہے تھے۔ تو خیر اس ویڈیو سے اور باقی کافی ساری چیزوں سے بھی راغب نعیمی صاحب اور نظریاتی کونسل کی کریڈیبلٹی کا پتہ لگی گیا تھا سب کو۔ اب جب انہوں نے دیکھا کہ نظریاتی کونسل کا وہ فیصلہ تو رد ہو گیا ہے، یا ہو سکتا ہے جب انہیں اندیشہ ہو گیا ہو کہ یہ رد ہونے والا ہے، تو رغیب نعیمی صاحب نے اپنے دوسرے سسٹم جو پنجاب قرآن بورڈ ہے وہاں بول کے وہاں سے فتویٰ چھپوا دیا فٹافٹ۔ اور ظاہر ہے اگر وہاں پہ کوئی نیا چیئرمین ہوتا تو شاید وہ مانتا یا نہیں مانتا، لیکن ابھی تو وہاں پہ سب مولوی وہی ہیں جو ان کے انڈر کے تھے، تو چھپوا دیا فتویٰ۔ تو یہ حقیقت ہے پنجاب قرآن بورڈ کے اس فتوے کی۔ اب ایک بات بتاؤ مفتی صاحب، نظریاتی کونسل والا اور یہ پنجاب قرآن بورڈ والا، ان 2 فتووں کے علاوہ آپ کے پاس کون سے فتوے ہیں اس کیس میں انجینئر صاحب کے خلاف؟ دکھاؤ نا، دکھاؤ سینکڑوں فتوے۔ آپ کو خود کو تو کوئی بھی فرقہ صحیح نہیں سمجھتا، بریلوی فرقہ آپ کا خود کا فرقہ جب دیکھو آپ کی دوگلی حرکتیں ایکسپوز کرتا رہتا ہے، اور وہ صحیح کرتا ہے کیونکہ آپ جھوٹے تو ہو ہی، ساتھ ساتھ موقع پرست بھی ہو، جہاں موقع دیکھا اس حساب سے بات کر لی۔ اچھا ہوا آپ کسی نان مسلم کنٹری میں نہیں ہو، نہیں تو آپ شاید وہاں نان مسلم کے ساتھ بیٹھ کے اسلام کو ہی الٹا سیدھا بولنے لگتے۔ خیر میں نے آپ کے یہ 2-3 جھوٹ یہاں پر ایکسپوز کرنے تھے، باقی تو عوام سمجھدار ہے۔ باقی انشاءاللہ آپ جیسا مفتی یا کوئی بھی جو فرقہ پرستی پھیلائے گا، ہم اس کو دلیل کے ساتھ جواب دیتے رہیں گے اور ایک امت بنائیں گے انشاءاللہ۔ باقی دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔